पसंद एमिना मोहसिन साहिबा, डीजी चाइल्ड प्रोटेक्शन शुजा कुतुब भट्टी साहब, डीसी साहिवाल वाजिद अली शाह साहब, चेयरमैन PHA पीर मुजफ्फर शाह साहब, टिकट होल्डर PTI राना आफ्ताब साहब, मोहम्मद यार साहब, हाजी शेख मोहम्मद चौहान साहब, शकील अहमद नियाजी साहब, entire team of district administration Sahiwal, media personnel present here, bureau administration, civil society members, हमारे NGO गोद हमारे साथ तावन करते हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव नज़ीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी तमाम जो हमारे लोकल्स हैं, स्पेशली साहिवाल के जितने लोग यहाँ पे प्रेजेंट हैं उनको, क्योंकि पहली दफ़ा तारीख में हो रहा है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की बिल्डिंग यहाँ पे इसको इनॉग्रेशन किया गया, वो यहाँ कायम की गई है और यहाँ सर्विसेज शुरू कर दी गई हैं बच्चों को रेस्क्यू करने की। मैं शुक्रगुजार हूँ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब और चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान बुज़दार साहब का, उनके भरपूर तावन और सपोर्ट के लिए, क्योंकि उनकी सपोर्ट के बगैर ये बिल्डिंग अपने ख़िताम को नहीं पहुँच सकती थी और आज हम यहाँ इनॉग्रेशन नहीं कर रहे होते। तो थैंक्स टू द प्राइम मिनिस्टर एंड चीफ मिनिस्टर पंजाब। अब मैं बात करूँगी कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की बिल्डिंग की यहाँ ज़रूरत क्यों पेश आई, यहाँ पे ऐसा क्या हो रहा है। बच्चे जो हैं वो हमारी कौम का मुस्तकबिल हैं और जितने साहिवाल के बच्चे अहमियत रखते हैं उतने ही जितनी अहमियत पंजाब के दूसरे इलाकों के बच्चे रखते हैं उतनी ही अहमियत जो है वो साहिवाल के बच्चे भी रखते हैं पंजाब गवर्नमेंट के लिए, इसलिए इस ब्यूरो को यहाँ कायम किया गया है। हमारा जो मज़हब है इस्लाम, वो भी बच्चों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को बहुत ज़्यादा अहमियत देता है। मुख्तलिफ़ अहादीस से ये बात साबित हुई है। एक हदीस में प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो बच्चों पर रहम नहीं करेगा वो हम में से नहीं। ये बात, ये इसका सबूत है कि कितनी इम्पोर्टेंस है बच्चों के चाइल्ड राइट्स की इस्लाम में। और इसके अलावा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर साहब हैं वो भी बच्चों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को अपनी जो है अहम प्रायोरिटी समझते हैं। तभी जो भी मामला कभी कोई फंस जाते हैं ब्यूरो रिलेटेड और हम कांटेक्ट करते हैं तो वो फौरी तौर पर हल होते हैं। तो आई गिव देम द क्रेडिट फॉर ऑल ऑफ दिस। ये ब्यूरो चाइल्ड प्रोटेक्शन का साहिवाल में जो है वो वॉर फुटिंग की बुनियाद पर कायम किया गया। अभी हमारे पास, हमने इसकी हायरिंग भी नहीं की है यहाँ के स्टाफ की, इनकी सीटें भी क्रिएट अभी जो है हो रही हैं, वो प्रोसेस में हैं और आगे इसकी हायरिंग होगी। लेकिन हमने सोचा कि ये बहुत ज़रूरी है यहाँ पे जल्द खोलना चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो, क्योंकि इसकी बिल्डिंग तामीर हो चुकी थी। तो हमने वॉर फुटिंग की बुनियाद पे अपना स्टाफ, जो हमारे पास एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज, एग्जिस्टिंग स्टाफ, एग्जिस्टिंग बजट के साथ बहुत जल्दी में ये ब्यूरो यहाँ पर खोला है। इसकी कैपेसिटी 200 बच्चों के लिए है, लेकिन अभी हमने, क्योंकि मैंने आपको बताया कि स्टाफ की किल्लत की वजह से एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज में हमने जो खोला, हमने यहाँ 50 बच्चों के लिए एक बिल्डिंग तैयार कर दी है। फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं, फूड, शेल्टर, एजुकेशन, उनको हुनर सिखाने की सहूलियात, सब कुछ जो है ये हमने स्टार्ट कर दिया है। आपकी सड़कों पे साहिवाल की हमारे रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त जारी हैं और वो हर रोज़ की बुनियाद पे हो रहे हैं। उसके अलावा जो चाइल्ड अब्यूज़ के, बच्चों के साथ ज़्यादती, तशद्दुद के वाक़यात पेश आएंगे, वो हमारी हेल्पलाइन 1121 पर इंफॉर्म करें और वो ब्यूरो यहाँ पे वो सर्विसेज देने को तैयार है आज से। मैं आप बात करूँगी कि 3 साल की परफॉर्मेंस बताना चाहूँगी चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की, जब से हमारी हुकूमत ने ये संभाला है इदारा। 3 साल में 16,816 बच्चे रेस्क्यू किए गए सड़कों से। ये वो बच्चे थे जो डेस्टिट्यूट एंड निगलेक्टेड थे, जो वल्नरेबल थे, उनके साथ कुछ भी हो सकता था, वो सड़कों पे अकेले वहाँ पर मौजूद थे। उनको ब्यूरो ने अपनी तहवील में लिया हिफाजती, और ना सिर्फ हमने उनको खाना पीना कपड़े फराहम किए, उसके अलावा उनको जो है वो तालीम दी गई, उनको हुनर सिखाया जाता है और फिर कोर्ट के हिदायत के मुताबिक उनको उनकी फैमिली से मिलाया जाता है। 4,900 ऐसे गुमशुदा बच्चे थे जिनके लवाहिकीन को ढूंढ कर उनको उनके लवाहिकीन से मिलवाया गया। ये मिसिंग बच्चे थे जो हमारे पास आए ब्यूरो में। फिर डोमेस्टिक वायलेंस के, जो बच्चों पर तशद्दुद के केसेस का आप सुनते हैं, ज्यादती का सुनते हैं, ऐसे 437 केसेस हमारे पास रिपोर्ट हुए जिसमें हमने मुलजिम को गिरफ्तार करवाया और बच्चे को हिफाजती तहवील में लिया, और इसमें से काफ़ी बच्चे जो अभी भी ब्यूरो में मुकीम और हमारे साथ रह रहे हैं।
پھر 133 ایسے انفنٹس نومولود بچے تھے جن کو ماں باپ سڑکوں پہ چھوڑ کے ہاسپٹلز میں چھوڑ کے چلے گئے, جو ہمیں رپورٹ ہوئے اور ہم نے ان کو اپنی نرسری میں رکھا. اور پھر جو ڈیزرونگ فیملیز اپلائی کرتی ہیں ان کو ہمارا جو چائلڈ پروٹیکشن کورٹ ہے اس کے تھرو ان کو بچوں کو دلوایا ہے, سوٹیبل فیملیز کو, انفنٹس کو, ان کی اڈاپشنز کروائیں. یہ تھی ہماری 3 سال کی پرفارمنس. ابھی ہمارا ادارہ 8 ڈسٹرکٹس میں موجود تھا اور آپ سب کو مبارک ہے, اب 9th ڈسٹرکٹ آج ہم یہاں پہ انوگریٹ ہم نے کیا ہے. تو ساہیوال جو ہے ہمارا 9th ڈسٹرکٹ ہے پنجاب میں. ہمارے پاس ابھی فی الحال 1200 بچے ہیں جو رہ رہے ہیں پنجاب کے تمام 9 ڈسٹرکٹس ملا کے, اور ان بچوں کو ہم ہنر بھی سکھا رہے ہیں, کیونکہ مجھے لگتا ہے پرسنلی کہ تعلیم کافی نہیں ہے آج کل ایک جاب حاصل کرنے کے لیے. ان کے پاس ایک سکل ہونا چاہیے, ان کے پاس ہنر ہونا چاہیے, تاکہ اگر ان کو کوئی اچھی جاب نہ بھی ملے کسی بڑی کمپنی میں تو یہ گھر بیٹھے بیٹھے جو ہے وہ ہنر کچھ اپنا پیسہ کما سکیں. اس کے لیے ہم نے اسٹچنگ سینٹرز قائم کیے, جیسا کہ آپ کو مجھ سے پہلے آنے والے میرے جو ہے کولیگ وہ بتا رہے تھے, میرا آفیسر بتا رہا تھا. اور اس کے بعد ہم نے کمپیوٹر کلاسز سٹارٹ کی, اور اس کے بعد ہم قرآن کلاسز, میوزک کلاسز, یہ سب سٹارٹ کیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ہم بچوں کو کوکنگ کلاسز بھی سکھا رہے ہیں, نرسنگ کے کورسز بھی سکھا رہے ہیں گرلز کو, تاکہ بعد میں وہ جا کے جو ہے وہ اپنا ان کا ذریعہ آمدن بن سکے کچھ. میں ڈی سی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. آئی نو کہ وہ یہاں پہ اب آگے نہیں سرو کریں گے, لیکن انہوں نے جو بھی ان کو ٹائم یہاں پہ ملا ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا. میری ان سے فون پہ بھی بات ہوئی تھی اس انوگریشن کے حوالے سے, اینڈ ہی واز ویری سپورٹیو, سو تھینکس ٹو ہم. اور انہوں نے ایک بات مینشن کی, اس کا میں بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ ہمارے ساتھ الحمدللہ بہت سارے والنٹیئرز ہیں جو خود پتہ کر کے جو ہے وہ آ جاتے ہیں. دے آر ناٹ پیڈ بائی دا گورنمنٹ. یہ والنٹیئرز ہیں, ہمارے پی ٹی آئی کے والنٹیئرز ہیں, اور انہوں نے بہت ہیلپ کی ہے یہاں پہ. تہمینہ صاحبہ ہیں ہمارے وہاں فوکل پرسن فیصل آباد کی, جو پچھلے 2 ہفتے سے یہاں پہ آ کے ڈیکوریشن کا کام کر رہی تھی. تو آئی ووڈ لائک ٹو اپریشیٹ دیٹ آلسو. پھر ہمارے بیورو کی پوری ٹیم, عدنان لقمان صاحب یہاں پہ موجود ہے, جو لاہور سے پوری ٹیم آئی وہ, اور تمام آفیسر جنہوں نے بہت جلد چھوٹے ٹائم میں یہ سب کچھ ممکن بنایا, اور انڈر دا لیڈرشپ آف ڈائریکٹر جنرل شجاع صاحب جو یہاں پہ موجود ہیں اور مجھ سے پہلے آپ سے بات بھی کر رہے تھے. میرے معلومات کے مطابق ساہیوال ڈسٹرکٹ میں پورے ساہیوال ڈویژن میں کوئی 14,000 بچے ہیں ابھی جو سڑکوں پر موجود ہیں. تو یہ بیورو ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گا. یہ ایک ہی واحد پورے ڈویژن میں بیورو بن رہا ہے جو وہاڑی, پاک پتن, اوکاڑا کے بچوں کے لیے جو ہے وہ ایک آرفنیج کا رول بھی ادا کرے گا, اور ان کو سروسز, جیسے کوئی کسی کا کوئی بچہ گم ہو گیا ہو یا کسی کے ماں باپ اسے بچھڑ گئے ہوں, اس کو آ کے ہیلپ کرے گا. پھر جو تشدد کے واقعات آتے ہیں, زیادتی کے واقعات, چائلڈ بیگری, چائلڈ ابیوز, چائلڈ ڈومیسٹک لیبر وائلنس, ان تینوں چیزوں پہ جو ہے وہ قابو پانے کے لیے ادارہ قائم کیا جا رہا ہے. اور اس پہ ہم اس کا ایریڈیکیشن اکیلے نہیں کر سکتے. تمام سٹیک ہولڈرز جو آپ لوگ یہاں پر موجود ہیں, ساہیوال کے لوگ, آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ مل کے یہ ممکن بنانا ہے. میں ہمیشہ اپنی جو بھی تقریر کرتی ہوں اس میں ایک میسج دینا چاہتی ہوں تمام آڈینس کو جو سن رہی ہے, کہ اپنے بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں, ان کو گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ میں فرق سکھائیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے زیادتی کے واقعات بہت زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں, اور صرف پنجاب میں نہیں پورے دنیا میں ہوتا ہے ایکچولی. لیکن آف کورس اس کا ہم نے اس پہ قابو پانا ہے, اور اس طرح کرنے کہ اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں. بچوں کو گھر سے اکیلا نہیں جانے دیں, کیونکہ زیادہ تر واقعات پیش آتے ہیں بچہ اکیلے گھر سے نکل گیا کوئی کرکٹ کھیلنے کے لیے, کسی اسٹور پہ جانے کے لیے, اس کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کا واقعہ پیش آتا ہے. تو ہم نے مل کے اس چیز کا مقابلہ کرنا ہے. اور آپ لوگ ابھی جو موجود ہیں, آپ اپنے گھروں میں اب جائیں گے تو آپ اپنے آگے جا کے جو آپ کے ملازم ہیں وہاں زیادہ تر یہ واقعات لوور انکم سیگمنٹ میں پیش آتے ہیں. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ کے محلے والے لوگ, آپ کے گھروں میں جو لوگ کام کرتے ہیں, سب کو ایجوکیٹ کریں, کیونکہ آگاہی ایک ایسا ٹول ہے, ایک ایسا ذریعہ ہے جس میں پیسہ خرچ نہیں ہوتا. صرف تعلیم دینے سے ہم ایک چیز کو ٹھیک کر سکتے ہیں, اس کا حل نکال سکتے ہیں. میں آگے کا تھوڑا سا پلان بتاؤں گی اور پھر اپنی اسپیچ کو ختم کروں گی. ہم سب سے اچھی چیز جو بڑی اچیومنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ان 3 سالوں میں ہم نے یہ اپروو کروا لیا گورنمنٹ سے, سی ایم کی سپورٹ کے ساتھ, کہ بیورو کو تمام 36 ڈسٹرکٹ جو ہیں پنجاب میں وہاں پر جو ہے وہ قائم کرنے کا کام شروع ہو چکا ہے. وہاں کنسٹرکشن شروع ہو گئی ہے. جلد ہم تمام 36 ڈسٹرکٹس میں افتتاح کریں گے. کچھ کی گراؤنڈ بریکنگ ابھی ہم نے پنڈی, قصور, اوکاڑا کی گراؤنڈ بریکنگ میں نے خود کی ہے, باقیوں کی ابھی آہستہ آہستہ کریں گے سب کی. پھر فیصل آباد کا انوگریشن سی ایم صاحب نے خود کیا ابھی 2 مہینے پہلے آج سے.
साहिवाल का आज मैं कर रही हूँ, अब सरगोदा डीजी खान भी बिल्कुल तैयार हैं, जल्द हम उनका भी इनॉग्रेशन कर देंगे। थैंक्स टू द गवर्नमेंट फॉर दिस। और मेरी टीम का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी आखिर में डीसी साहब की टीम का, जिन्होंने ताउन किया हमारे साथ। हमारे फोकल पर्सन हमने साहिवाल का अपॉइंट किया है, चौधरी नासिर जटाला साहब यहाँ पर मौजूद हैं स्टेज पे। इनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और इनसे उम्मीद करती हूँ कि जो बच्चों के हुनर सिखाने का काम है इसमें ये हमारी मदद करेंगे आगे, क्योंकि इट्स ऑल टीम वर्क। आखिर में आप सबके आने का बहुत शुक्रिया।